हेलो दोस्तों, ये है आज़ाद मुफक्कर। इस वीडियो में हम एक मशहूर कुरान की कहानी की छानबीन करेंगे। ये कहानी है यूसुफ और उसकी भाइयों की कहानी। इस कहानी को बाइबल और कुरान दोनों ने एक तारीखी हकीकत की तौर पे पेश किया है और ये दावा किया है कि इस कहानी में शामिल तमाम शख्सियात हकीकी और तारीखी हैं। दोनों बाइबल और कुरान में ये माना जाता है कि हज़रत यूसुफ की कहानी हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान और हज़रत मूसा से पहले हुई है, लेकिन हज़रत इब्राहीम के बाद हुई है। लिहाजा बहुत सारे उलेमा के मुताबिक हज़रत यूसुफ की कहानी 1800 या 1600 कबल मसीह के करीब हुई है। अब हम इस कहानी पर गौर करेंगे और देखेंगे कि ये कहानी तारीखी या अफसानवी है। पहले हम यूसुफ की कहानी का खुलासा करते हैं। यूसुफ याकूब का बेटा है जो इब्राहीम का पोता है। यूसुफ अपने वालिद, वालिदा और 11 भाइयों के साथ कनान यानी जदीद दौर का इसराइल और फ़लस्तीन में रहता था। एक दिन यूसुफ ने एक ख्वाब देखा कि सूरज यानी उसका बाप, चांद यानी उसकी माँ और 11 सितारे यानी उसके 11 भाई यूसुफ के सामने झुक गए। ये ख्वाब सुनने के बाद यूसुफ के भाई बहुत परेशान हुए और उन्होंने यूसुफ को कत्ल करने का सोचा, लेकिन आखिर में उन्होंने यूसुफ को उसके बजाय कुएं में फेंकने का फैसला कर दिया। फिर एक ताजरों का कारवान आया और उन्होंने यूसुफ को देखा। इन ताजरों ने यूसुफ को गुलाम की हैसियत से खरीदना चाहा और फिर यूसुफ के भाइयों ने यूसुफ को कुछ दरमों के लिए बेच दिया। फिर ये काफिला यूसुफ को मिस्र ले गया और फिर उसे बेचकर एक रईस के हवाले कर दिया। बड़ी मुश्किलात के बाद यूसुफ तेजी से गुलामी से आज़ाद होकर मिस्र के बादशाह का वजीर बन गया, यानी वो मिस्र का दूसरा ताकतवर शख्स बन गया। फिर कुछ साल गुजरे और कनान में एक कहत आ गया। इस कहत की वजह से यूसुफ के भाई खाने की तलाश में मिस्र तशरीफ़ ले आए। और फिर थोड़ा सा ड्रामा के बाद, जिसके बारे में मैं जिक्र नहीं करूँगा, यूसुफ अपने भाइयों को अपनी असल शनाख्त बताता है और फिर वो अपने ख़ानदान की मदद करता है और आखिर में उनसे गुजारिश करता है कि वो मिस्र में आकर आबाद हो जाएं। अब आइए इस दास्तान के पहले बड़े मसले पर गौर करते हैं। कुरान ने यह बयान किया है कि यूसुफ के भाइयों ने उसे कुछ दरमों के लिए बेच दिया। वशरौहु बिथमन बख्सिन दराहिम मअदूदा, और उन्होंने उसे मामूली कीमत चंद दराहिम के औज़ फरोख्त कर दिया। इस आयत में लफ्ज़ दरहम का वाज़े तौर पर जिक्र किया गया है। दिलचस्प बात यह है कि दरहम का लफ्ज़ अरबी नहीं है, लेन लेक्सिकॉन अरबी और अंग्रेज़ी की सबसे मशहूर लुगत के मुताबिक ये फ़ारसी से आया है और ये फ़ारसी का लफ्ज़ यूनानी लफ्ज़ द्राखमा से लिया गया है। द्राखमा एक ऐसा पैसे की करेंसी थी जो यूसुफ के ज़माने में यानी 1800 या 1600 कबल मसीह में इस्तेमाल में नहीं थी। अगरचा 10वीं सदी कबल मसीह में करेंसी की एक पुरानी शक्ल इस्तेमाल हो रही थी। ये छड़ी की शक्ल वाली धातियाँ थीं जिन्हें यूनानी ज़बान में ओबिलोय कहते हैं, लेकिन द्राखमा जो सिक्के की शक्ल की करेंसी है, बहुत बाद में तकरीबन 6वीं सदी कबल मसीह में आई। और तो और सबसे पहले लोग जिन्होंने सिक्कों को पैसे की सूरत में इस्तेमाल किया वो है लिडियंस, जो आज के तुर्की में रहते थे तकरीबन 7वीं या 6वीं सदी कबल मसीह में। लिहाजा उनसे पहले सिक्के मौजूद ही नहीं थे। ये दुनिया का सबसे पहला सिक्का है, एफसस का सिक्का, जो 625 कबल मसीह के करीब बनाया गया था, और ये लिडिया का एलियाटिस का सिक्का है जो 620 कबल मसीह में बनाया गया था। ये दोनों सिक्के यूनानी द्राखमा से पुराने हैं। लिहाजा कुरान बयान करता है कि यूसुफ के भाइयों ने उसे चंद दरहम के बदले गुलामी में बेच दिया।
ایک ایسی کرنسی جو یوسف کے دور کے 1000 یا 800 سال کے بعد تک موجود نہیں تھی، اور جو موسیٰ کا دور سمجھا جاتا ہے اس کے 600 سال کے بعد آئے گی۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یوسف کی کہانی تاریخی حقیقت نہیں ہے، بلکہ وہ بعد کے لکھے گئے ہوئے افسانوں میں سے ہے۔ اب ہم اس کہانی کے دوسرے مسئلے کو دیکھتے ہیں۔ قرآن نے بتایا ہے کہ یوسف کے زمانے میں یعنی 18ویں یا 16ویں صدی قبل مسیح اونٹوں کو بوجھ کی طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ یہاں لفظ کھیل بعیر استعمال کیا گیا ہے جس کا مطلب ہے اونٹ کا بوجھ، اور یہاں حمل بعیر استعمال کیا گیا ہے اور اس کا بھی مطلب ہے ایک اونٹ کا بوجھ۔ تو ان دو آیاتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کا مطلب یہ ہے کہ یوسف کے زمانے میں یعنی 18ویں یا 16ویں صدی قبل مسیح میں اونٹوں کو بوجھ کی طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ اگرچہ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ بیکٹرین اونٹوں کو مشرقی ایشیا میں 2 صدی قبل مسیح میں بوجھ اٹھانے کے لیے پالا جاتا تھا، لیکن عرب اور مشرق وسطیٰ میں یعنی مڈل ایسٹ میں اونٹوں کا استعمال اور عربی اونٹ یعنی ڈرامیڈری اونٹ کے گھریلو پالنے کے ثبوت آثار قدیمہ اور ریڈیو کاربن تجزیے میں 10ویں صدی قبل مسیح سے پہلے موجود ہی نہیں ہے۔ ان میں سے سب سے مشہور کام اسرائیل ماہر آثار قدیمہ لیدار ساپرہین اور ایرز بن یوسف نے کی ہے۔ یہ جدید آثار قدیمہ بتاتے ہیں کہ اگرچہ مشرق وسطیٰ کے کچھ حصوں جیسے جنوبی عرب اور خلیج میں جنگلی اونٹوں کا شکار کیا جاتا تھا، مگر اونٹوں کا پالنا 10 سے 9ویں صدی قبل مسیح کے قریب ہوا۔ پیٹر مگی کے ایک پیپر میں پورے مشرق وسطیٰ کے نوادرات، عبارت، خطاطی اور آثار قدیمہ کے بارے میں ایک وسیع جائزہ اور تجزیہ پیش کیا گیا ہے، اور اس پیپر کے اختتام میں یہ لکھا ہے: ڈرامیڈری اونٹوں کے پالنے جیسی پیچیدہ معاملے پر ضروری ہے کہ ہر قسم کے ثبوتوں پر غور کیا جائے۔ ہم نے اس پیپر میں ایسی ہی کوشش کی ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ نوادرات اور آثار قدیمہ کے ثبوت ایک ہی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ڈرامیڈری اونٹ قدیم مشرق وسطیٰ میں 1000 قبل مسیح کے بعد ہی جانا جاتا تھا۔ اس کا ثبوت بہت وسیع ہے، شام سے یمن تک، متحدہ عرب امارات سے عراق تک ثبوت قابل اعتماد ہے۔ یہ متحدہ عرب امارات کی العین نیشنل میوزیم کی ایک ویب سائٹ ہے جس میں بھی یہی چیز بیان کی گئی ہے کہ مشرق وسطیٰ میں اونٹ کو 10ویں صدی قبل مسیح کے بعد ہی پالا گیا تھا، اس سے پہلے نہیں۔ اب تک ہڈیوں کی ریڈیو کاربن ڈیٹنگ سمیت آثار قدیمہ کے کاموں کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ اونٹ کا وزن اٹھانے کا استعمال مشرق وسطیٰ میں 1000 سال قبل مسیح کے بعد شروع ہوتا ہے۔ اونٹ کے کاروان جو ہم مشرق وسطیٰ کے صحراؤں کے ساتھ جوڑتے ہیں وہ سب 1000 سال قبل مسیح کے بعد ہوئے ہیں۔ اس سے ایک بار پھر پوری داستان پر سوال اٹھتا ہے، اور اس دعوے پر کہ یہ سچ اور تاریخی ہے، اور یہ اس خیال کا تائید کرتا ہے کہ یوسف کی کہانی قدیم اسرائیلیوں نے بہت بعد میں لکھی تھی۔ اسرائیلیوں نے پرانے افسانوں کو لکھ کر اپنی قوم کی وجود کی کہانیوں کو واضح کرنے کی کوشش کی تھی۔ قرآن نے ان غیر حقیقی افسانوں کو اپنایا اور کہا کہ یہ ہر کچھ جاننے والے خالق کا کلام ہے۔ ایک بار پھر آپ قرآن کو مانیں، آپ قرآن پر یقین کریں، یہ مکمل طور پر آپ کا حق ہے اور میں اس کا احترام کرتا ہوں، لیکن آپ جان لیں کہ قرآن کے مصنف کو پتہ نہیں تھا کہ انسانی تاریخ میں سکے کب استعمال ہونا شروع ہوئے، اور نہ ہی اسے یہ معلوم تھا کہ اونٹوں کو مشرق وسطیٰ میں کب پالنا شروع کیا گیا۔